शाहसवार करबला की शाहसवारी को सलाम, नेज़े पे कुरान पढ़ने वाले कारी को सलाम। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाते हैं, अल्लाह ताला ने बड़ा उम्दा कलाम यानी कुरान करीम नाज़िल फरमाया है, जो ऐसी किताब है कि बाहम मिलती जुलती है, बार बार दोहराई गई है, जिससे इन लोगों के जो अपने रब से डरते हैं दिल कांप उठते हैं, फिर इनके बदन और दिल नरम होकर अल्लाह के ज़िक्र की तरफ मुतवज्जा हो जाते हैं। ये अल्लाह की हदायत है, जिसको वो चाहता है इसके ज़रिए से हदायत फरमा देता है। हदीस मुबारका है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स अल्लाह ताला का अक्सर जिक्र करने वाला है वो नफाक से बरी हो जाता है। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला का जिक्र दिलों की शिफा है। फरिश्तों से बशर को क्या, फरिश्तों से न ऐसी बंदगी होगी। हुसैन इब्ने अली आएंगे, दुनिया देखती होगी। हमारे खून के बदले में उम्मत बख्श दे या रब, खुदा से हशर में ये इल्तिजा शब्बीर की होगी। शास्तु हुसैन बादशाह अस्तु हुसैन, दी अस्तु हुसैन दीने पना अस्तु हुसैन, सरदाद नादाद दस्तर दस्ते यजीद, हक्का के बिना ला इलाहा अस्तु हुसैन। इश्क वाले करबल को मदीने की तस्वीर कहते हैं, इश्क वाले करबल को मदीने की तस्वीर कहते हैं, करबल वाले रिंदों को अपनी जागीर कहते हैं। लुटा दी जिसने अपनी दीनों दुनिया, गमे शबीर की खातर, फकरो डना वाले इसको इश्क की तो कीर कहते हैं। जिसका हो रहबर हजरत इमाम हुसैन और मजहब इश्क रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अहले तारीकत इसको कुरान की तफसीर कहते हैं। सुभान अल्लाह। आप ए फरजंदे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तेरा परसा किसे दूं, मैं इस नाकदरी का शिकवा किससे कहूं। हाँ, खेमों की जानब चलता हूँ कि वहाँ ज़ोहराए सानी, लखते जिगर बतूल, तेरी माँ जाई बहन ज़ैनब मौजूद है, उम्मे कलसूम मौजूद है, रकैया मौजूद है, और फिर तेरी बेटियां सकीना और फातिमा मौजूद है। तेरा लखते जिगर ज़ैनुल आबिदीन मौजूद है। लेकिन यहाँ भी तो एक क़यामत का मंजर है। अध जले खेमे, टूटी हुई तनाबे, दुआ छोड़ती हुई चोबें, अनगिनत कहानियाँ कह रही हैं। मैं ज़ैनबे तहरा से क्या खता करूं कि इसकी आंखों के सोते तक खुश्क हो चुके हैं। चादरे ज़ोहरा इसके सर से छिन चुकी है, सकीना का सर भी बरहना है। लुटे खुलकर गले पड़ी हुई हैं, आंखों में वहशत है, हर आने वाले से खौफज़दा होकर फूफी से लिपट जाती हैं। ज़ैनुल आबिदीन बीमारी के बायस पहले ही कमज़ोर थे, अब बिल्कुल निढाल हो चुके हैं। करवट बदलना भी इनके लिए मुश्किल हो चुका है। ए ज़ोहरा सानी, मैं तुझे बेटों औन और मोहब्बत का परसा दूं, या अली अकबर और कासम का। मुझ में ये हौसला कहाँ जो कह सकूं, ए हुसैन की बहन, ए हुसैन की बेटी, ए हुसैन के फर्जंद, हुसैन शहीद हो गए, इनका लाशा बेगौरो कफन सहरा में पड़ा है। अब तुम हुसैन का इंतजार ना करना, वो अब तुम्हारे पास नहीं आएंगे। वो जा चुके हमेशा के लिए अपने भाई के पास, अपने बाप के पास, अपने नाना के पास।
اٹھو گنجے شہیدہ میں سوئے ہوئے مظلوم مسافروں کو بھی یہ پیغام پہنچا دو کہ حسین تمہارے تواتم میں اس وادی میں پہنچ گئے جہاں تم جا چکے ہو۔ ان کا شان استقبال کرنا، اور ہاں دشتے کربلا کے مسافروں اب رختے سفر باندھو اور سفر کی تیاری کرو۔ ابھی دشمن کے ترکش میں کچھ تیر باقی ہیں جو تم پر آزمانا چاہتا ہے۔ اب تمہیں قیدیوں کی صورت اس دربار میں پیش کیا جائے گا جس کے حکم سے تمہارے خیمے جلائے گئے، تمہارے سامان لوٹے گئے، تمہارے مردوں اور بچوں کو خون میں نہلایا گیا، اور ہاں تمہارے سردار کو شہید کیا گیا۔ دیکھو اس آزمائش کو بھی خندہ پیشانی سے قبول کر لو، مانا کہ بے پناہ صدموں سے بھوک اور پیاس سے، خوف اور ہراس سے، بے خوابی اور بے آرامی سے تمہارے اعضاء شل ہو چکے ہیں۔ تم نڈھال ہو، لیکن یہ کڑا سفر تمہیں بہرحال کرنا ہے۔ کربلا سے کوفے کا سفر چلتے چلتے مظاہر قدرت بھی دیکھتے جانا۔ میدان کارزار راہ میں پڑے گا۔ اگر تمہاری نگاہیں کوئی دل خراش منظر دیکھ لے تو حرف شکایت زبان پر نہ آئے۔ اے زہرہ ثانی، اس قافلے کی قیادت بھائی کے بجائے اب تمہارے سپرد ہے۔ جرت، پاپا مردی، استقلال، تدبر جو ورثے میں تجھے ملا ہے، اس کے حق ادا کرنے کا وقت آن پہنچا ہے۔ صبر و استقامت سے قدم بڑھاؤ۔ کیا ہوا جو اونٹوں کی پینٹھیں ننگی ہیں، اماری اور محمل چھن گئے ہیں، پیدل بھی چلنا پڑے تو اف نہ کرنا۔ لیکن یہ کیا، زینب کدھر ہے؟ قافلہ حسینی کی قائد زینب، وہ تو بھائی کی سربریدہ لاش سے لپٹی ہوئی ہے، اسے بوسے دے رہی ہیں، ان کے خون میں بھیگی ہوئی مٹی اٹھا اٹھا کر آنکھوں سے لگا رہی ہیں، چہرے پہ مل رہی ہیں۔ حسین میرے بھائی، میرے سردار، میری زندگی کے متاع، میرے دونوں لختے جگر اون اور محمد تھے جو تجھ بے نثار کر چکی۔ بتا اب کس چیز کو تجھ پہ فدا کروں؟ اب میرے پاس تو کچھ باقی نہیں رہا، ایک جان باقی ہے سو وہ بھی حاضر ہے۔ مجھے بھی اپنے پاس بلا لو کہ زندگی اب تلخیوں کے سوا کچھ نہیں رہی۔ میرے جان سے پیارے بھائی، تیری بہن پر جو صدمات پڑے ہیں، اگر تو ہوتا کبھی برداشت نہ کرتا۔ یا